खामोशी, ऐसी खामोशी जिसमें ना वक्त की कैद थी, ना मकान की हद, ना ज़मीन पर कोई बस्ती थी, ना आसमानों के नीचे कोई इंसान। बस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत, उसका इरादा और उसकी हिकमत। ये वो लम्हा था जब खालिक़ कायनात ने एक ऐसे मखलूक की तख्लीक का फैसला फरमाया जो अक्ल भी रखती हो, इख्तियार भी, और जिसे ज़मीन पर खिलाफत अता की जानी थी। कुरान मजीद में इरशाद होता है, और जब तुम्हारे रब ने फरिश्तों से फरमाया, मैं ज़मीन में एक खलीफा बनाने वाला हूँ। यही वो ऐलान था जिससे इंसान की दास्तान का आगाज़ हुआ। पैदा फरमाया ना किसी बाप के वसीले से, बल्कि उनकी तख्लीक बराह रास्त ज़मीन की मट्टी से फरमाई गई। कुरान और हदीस के मुताबिक आम मट्टी, चिकनी मट्टी, खुश्क मट्टी जो बजने पर आवाज़ दे। उलमाए तफसीर लिखते हैं कि ज़मीन के मुख्तलिफ हिस्सों से मट्टी ली गई, इसीलिए इंसानों के रंग, मिजाज और तबीयतें मुख्तलिफ हैं। कोई नरम दिल है, कोई सख्त मिजाज, कोई बुर्दबार, कोई जल्दबाज। ये सब इसी तनव्वुए मट्टी का असर है। ये कोई तमसील नहीं बल्कि कुरानी हकीकत है। जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म को तख्लीक फरमाया तो वो एक मुकम्मल, मुतवाज़िन और हसीन इंसानी ढांचा था। कद निहायत बुलंद, जिस्म मजबूत और मुतनासिब, ना कोई बीमारी, ना कोई कमज़ोरी, ना कोई नक्स। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने आदम को पैदा फरमाया और उनका कद 60 ज़िरा था। सही बुखारी, सही मुस्लिम। 60 ज़िरा तकरीबन 90 फीट बनते हैं, यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम आज के इंसान से कई गुना ज़्यादा बुलंद कामत थे। अहम बात यह है कि हदीस में यह भी आता है कि वक्त के साथ साथ इंसानों के कद छोटे होते गए। जब मिट्टी का वो जिस्म मुकम्मल हो गया तो अल्लाह ताला ने फरमाया, और जब मैं इसमें अपनी रूह फूंक दूं। ये वो लम्हा था जब बेजान मिट्टी जिंदा इंसान बन गई। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने आंखें खोलीं, सांस ली, और सबसे पहला शऊर जो उनके दिल में उतरा वो अपने रब की पहचान था। यही इंसान की असल रूहानियत है, अपने खालिक को पहचानना। सजदा। रूह फूंके जाने के बाद अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया, आदम को सजदा करो। तमाम फरिश्तों ने बिला चूओ चरा सजदा किया, मगर एक ने इनकार किया, इब्लीस। ये इनकार तकब्बुर की बुनियाद पर था, और यही वो लम्हा था जहां से इंसान और शैतान की दायमी दुश्मनी का आगाज हुआ। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को एक अजीम शरफ अता फरमाया, और अल्लाह ने आदम को तमाम चीज़ों के नाम सिखा दिए, यानी इल्म, शऊर, पहचान, ज़बान। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम फरिश्तों के मुकाबले में इल्म के ज़रिए मुमताज़ हुए। आदम अलैहिस्सलाम कौन सी ज़बान बोलते थे, इस बारे में उलमा के दरमियान इख्तलाफ है। कुछ के नज़दीक अरबी, कुछ के नज़दीक जन्नत की ख़ास ज़बान। लेकिन हकीकत यह है कि कोई ऐसी सही हदीस मौजूद नहीं जो यकीन के साथ किसी एक ज़बान का तयन करे, लिहाजा इल्म में एहतियात ज़रूरी है। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में बसाया। हर नेमत मुयस्सर थी, हर चीज़ हलाल थी, सिवाय एक दरख्त के। उस वक्त तक हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की राहतें और रब की कुर्बत। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में मौजूद थे, फरिश्ते उनके गिर्द तस्बीह में मशगूल थे, हर चीज़ उनके ताबे थी। मगर इस सब के बावजूद एक एहसास था जो दिल में उतर रहा था, तन्हाई। अल्लाह ताला ने इंसान की फितरत को सबसे बेहतर जाना, इसीलिए फरमाया, और हमने इंसान को अकेला पैदा नहीं किया। यही वो लम्हा था जब रिफाकत की तख्लीक का फैसला हुआ। कुरान मजीद में हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम का नाम सराहत से नहीं आया, लेकिन यह हकीकत वाज़े तौर पर बयान की गई है कि इसी से उसका जोड़ा पैदा किया गया। अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मालूम होता है कि हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से ही पैदा किया गया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत पसली से पैदा की गई है। सही बुखारी, सही मुस्लिम। उलमा की वजाहत के मुताबिक ये तख्लीक हज़रत आदम की बाईं पसली से हुई। हज़रत आदम उस वक्त नींद की हालत में थे। तख्लीक का मकसद तस्कीन क़ल्ब और रिफाकत था। ये तख्लीक ना कमज़ोरी की अलामत थी, ना बरतरी या कमतरी की, बल्कि रहमत और तवाज़ुन की बुनियाद थी। हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम भी एक कामिल इंसानी वजूद के साथ पैदा की गई। जिस्म मुतवाज़िन, हुस्न फितरी और पाकीज़ा, कोई नुक्स या बीमारी नहीं। अगरचे उनके कद के बारे में कोई सरीह सही हदीस मौजूद नहीं, लेकिन उलमा का इत्तिफाक है कि वो कदो कामत में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के करीब थी,
کیونکہ جنت میں تخلیق کامل ہوتی ہے، متوازن ہوتی ہے، نقص سے پاک ہوتی ہے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام بیدار ہوئے اور اپنے پاس حضرت حوا علیہ السلام کو پایا تو یہ انسانی تاریخ کی پہلی رفاقت تھی۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت آدم نے دریافت کیا، تم کون ہو؟ تو حضرت حوا علیہ السلام نے جواب دیا، میں تمہارے سکون کے لیے پیدا کی گئی ہوں۔ یہ جملہ کوئی رومان نہیں بلکہ انسان اور عورت کے تعلق کی اصل روح ہے، سکون۔ جنت کی زندگی۔ حضرت آدم اور حضرت حوا علیہ السلام جنت میں ساتھ رہنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے آدم، تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو اور جہاں سے چاہو کھاؤ، مگر اس ایک درخت کے قریب نہ جانا۔ یہ حکم پابندی نہیں تھا بلکہ امتحان تھا۔ جنت میں بھوک نہیں تھی، پیاس نہیں تھی، تھکن نہیں تھی، دکھ نہیں تھا، مگر اختیار موجود تھا، اور یہی اختیار انسان کو فرشتوں سے مختلف بناتا ہے۔ ابلیس جو سجدہ نہ کرنے کے جرم میں اللہ کی رحمت سے دور ہو چکا تھا، حضرت آدم اور حضرت حوا کو حسد کی نظر سے دیکھ رہا تھا۔ یہ جنت تھی جہاں نہ بھوک تھی، نہ پیاس، نہ غم، جہاں ہر سانس سکون تھا اور ہر لمحہ رب کی قربت۔ مگر اسی جنت میں ایک ایسی آزمائش پوشیدہ تھی جو انسان کی تاریخ کا سب سے بڑا سبق بننے والی تھی۔ یہاں نہ تلوار تھی، نہ جنگ، نہ خون، صرف ایک وسوسہ۔ ابلیس جو اللہ کے حکم سے انکار کر چکا تھا اور ہمیشہ کے لیے مردود ہو گیا تھا، حضرت آدم اور حضرت حوا علیہ السلام کو حسد اور عداوت کی نگاہ سے دیکھ رہا تھا۔ اس نے اللہ سے مہلت مانگی اور قسم کھائی، میں انہیں ضرور گمراہ کروں گا۔ شیطان جانتا تھا، طاقت سے نہیں، زبردستی سے نہیں، بلکہ وسوسے سے انسان کو بہکایا جاتا ہے۔ شیطان نے براہ راست حکم عدولی پر نہیں اکسایا، وہ آہستہ آہستہ قریب آیا، نرمی سے بات کی اور دل میں شک پیدا کیا۔ قرآن فرماتا ہے، پھر شیطان نے انہیں وسوسہ ڈالا۔ اس نے کہا، کیا میں تمہیں وہ درخت نہ بتاؤں جو ہمیشہ کی زندگی اور نہ ختم ہونے والی بادشاہت دیتا ہے؟ یہ جھوٹ تھا، مگر ایسا جھوٹ جو خواہش کو جگا دیتا ہے۔ ممنوعہ درخت۔ اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی فرما دیا تھا، اس درخت کے قریب نہ جانا ورنہ تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ یہ درخت خود برائی نہیں تھا بلکہ آزمائش تھا۔ شیطان نے اسے خواہش کا نشان بنا دیا۔ وسوسہ دل میں بیٹھ گیا۔ حضرت آدم اور حضرت حوا علیہ السلام نے وہ کام کر لیا جس سے انہیں روکا گیا تھا۔ قرآن کہتا ہے، بس دونوں نے اس میں سے چکھ لیا۔ یہ گناہ سرکشی نہیں تھا بلکہ بھول اور انسانی کمزوری تھی، اور یہی فرق ہے انسان اور شیطان میں۔ ندامت۔ جیسے ہی لغزش ہوئی، جنت کی فضا بدل گئی، شرم کا احساس پیدا ہوا، غلطی کا شعور جاگ اٹھا۔ یہی انسان کی اصل عظمت ہے، غلطی کے بعد اللہ کی طرف لوٹ آنا۔ اللہ تعالیٰ نے خود حضرت آدم علیہ السلام کو توبہ کے کلمات سکھائے۔ اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا اور ہم پر رحم نہ فرمایا تو ہم خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ یہ الفاظ عاجزی تھے، ندامت تھے، امید تھے۔ اللہ کی رحمت۔ قرآن فرماتا ہے، بس اللہ نے ان کی توبہ قبول فرما لی۔ یہ وہ مقام ہے جہاں انسان کی عزت دوبارہ بحال ہوئی۔ پیغام واضح تھا، انسان سے لغزش ہو سکتی ہے مگر توبہ کا دروازہ بند نہیں۔ آزمائش کا نیا مرحلہ۔ اگرچہ توبہ قبول ہو گئی مگر امتحان باقی تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تم سب یہاں سے نیچے اتر جاؤ۔ یہ سزا نہیں تھی بلکہ مشن تھا۔ زمین پر زندگی شروع ہونی تھی، محنت ہونی تھی، ہدایت آنی تھی۔ یہ زمین تھی جو اب تک خاموش تماشائی تھی۔ نہ اس پر قدموں کے نشان تھے، نہ اذان کی صدا، نہ دعا کے آنسو، مگر اب آسمان کا فیصلہ زمین پر اترنے والا تھا۔ جنت سے رخصتی سزا نہیں تھی بلکہ ذمہ داری تھی۔ زمین پر نزول۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت آدم اور حضرت حوا علیہ السلام جنت سے زمین پر اترے۔ قرآن مجید میں آتا ہے، تم سب یہاں سے اتر جاؤ، تم ایک دوسرے کے دشمن ہوگے اور زمین میں تمہارے لیے ایک وقت تک ٹھکانہ اور سامان زندگی ہے۔ یہ نزول محرومی نہیں تھا بلکہ ایک نئے باب کا آغاز تھا۔ زمین اب انسان کا امتحان گاہ بننے والی تھی۔ روایات کے مطابق نزول کے وقت حضرت آدم اور حضرت حوا علیہ السلام کچھ عرصہ کے لیے جدا رہے۔ یہ جدائی یاد کا سبق تھی، شکر کا درس تھی۔ پھر اللہ کے حکم سے دونوں کی ملاقات ہوئی۔ یہ زمین پر انسانی رفاقت کا پہلا مکمل آغاز تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام صرف پہلے انسان ہی نہیں تھے بلکہ پہلے نبی بھی تھے۔ اللہ تعالیٰ نے وحی عطا فرمائی، ہدایت سکھائی، عبادت کا طریقہ بتایا۔
यूं ज़मीन पर नमाज की बुनियाद रखी गई, दुआ का आगाज़ हुआ, अल्लाह की पहचान फैली। ज़मीन पर ज़िंदगी आसान न थी, मेहनत थी, पसीना था, भूख थी, सर्दी और गर्मी थी, लेकिन साथ ही हिदायत थी, दुआ थी, उम्मीद थी। यही इंसान का इम्तिहान है, मुश्किल में भी रब को न भूलना। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को औलाद अता फरमाई, यूं ख़ानदान बना, मुआशरा वजूद में आया, नस्ल इंसानी फैली। हर नया बच्चा इस वादे की याद दहानी था, मैं ज़मीन में एक खलीफा बनाने वाला हूँ। खिलाफत इंसान, खिलाफत का मतलब ज़मीन की निगहबानी, अदल का क़याम, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक ज़िंदगी। इंसान को अक्ल दी गई, इख्तियार दिया गया,